सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करते हुए चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से यकीन दहानी ली कि ट्रायल नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत हुई। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। जस्टिस एजाज़ अल अहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आफरीदी, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी और जस्टिस आयशा मुल्क बेंच में शामिल हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि कम अज़ कम 2 हफ्ते तक इस केस की मज़ीद समाअत नहीं हो सकती। हम आइन और आवाम का दिफा करेंगे, फौज को किसी भी गैर आइनी इक़दाम से रोकेंगे। जिसका केस आइन कानून पर उतरेगा वो कामयाब होगा। चीफ जस्टिस ने इस्तिफ़सार अटॉर्नी जनरल साहिब कोई ट्रायल नहीं होगा। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि यकीन दहानी करा दी है कि ट्रायल नहीं होगा। अदालत को ट्रायल से मुताल्लिक यकीन दहानियां फौज की आला क़ियादत की जानिब से कराई है। अदालत को जो यकीन दहानी कराई है पूरी की जाएगी। आइन व कानून को पसपुश्त डालने की कोई कोशिश नहीं हो रही। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि समझते हैं कि अटॉर्नी जनरल को मज़ीद सुनने की ज़रूरत है, कुछ अदालत को भी समझना है। कल मैं यहाँ से उठा तो मुझे मुतवाज़ी अदालती निज़ाम के बारे में मालूम नहीं था। आज के दलाइल से मालूम हुआ कि मुतवाज़ी अदालती निज़ाम क्या है। हर एक का दिमाग इतना तेज़ नहीं होता जितने मेरे बराबर बैठे साथियों का है। मेरी खुशकिस्मती है कि इतने अजीम लोगों को इस केस में सुना। तमाम दरख्वास्त गुजारों और वकला का शुक्रगुजार हूँ। कितना अच्छा होता है कि तमाम अफराद आइन व कानून की पाबंदी करें। जो हमारे साथ ताउन करते हैं उनका बेहद एहतराम करते हैं, जो ताउन ना भी करें हम उनका भी एहतराम करते हैं। जानते हैं कि मुल्क और इस अदालत में मुश्किल वक्त चल रहा है। 9 मई को बहुत संगीन वाक़यात हुए। कभी नहीं चाहूँगा कि पाकिस्तान आर्मी शहरियों पर गोलियां चलाती। फौज की तारीफ करनी चाहिए कि उन्होंने शहरियों पर गोलियां नहीं चलाईं। मियांवाली में दीवार तोड़कर फौजी तंसीबात पर हमला किया गया। अटॉर्नी जनरल को सराहता हूँ, उन्होंने बेहतरीन दलाइल दिए। आर्म्ड फोर्सेस को गैर कानूनी काम करने की इजाज़त नहीं देंगे। एतजाज़ अहसन ने जब कहा कि मुजाहिरीन को गोली क्यों नहीं मारी तो मुझे बहुत दुख हुआ। पाक फौज अवाम और मुल्क के दिफा के लिए है। पाक फौज ने गोली न चलाकर दुरुस्त इक़दाम किया। वकील लतीफ़ खोसा ने कहा कि सिर्फ एक इस्तिदा है कि इस केस का इसी हफ्ते फैसला करें। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि कल केस की समाअत करना मुमकिन नहीं होगा। कल बेंच में शामिल एक जज साहिब दस्तयाब नहीं, बाकी कुछ जजेस भी चंद रोज़ के लिए दस्तयाब नहीं। जहां तक मेरा ताल्लुक है रात 8 बजे तक बैठता हूं। अदालती छुट्टियां चल रही हैं और बेंच में शामिल कुछ जजेस ने एक भी दिन की छुट्टी नहीं की। टेक्निकी तौर पर अदालती 6-3 माह की हैं, लेकिन हम 1 माह की छुट्टियां करने का फैसला कर चुके थे। सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त गुजार एतजाज़ अहसन ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरमीम पर अज़ खुद नोटिस लेने की इस्तदा कर दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने कहा कि देखते हैं पार्लियामेंट के बाकी दोनों धड़े इस बिल पर कैसा रद्द अमल देते हैं। चीफ जस्टिस अपनी सवाबदीद पर अज़ खुद नोटिस नहीं ले सकता। एतजाज़ अहसन ने तजवीज़ दी कि आप अपने बाकी जजेस से मशावरत कर लें। चीफ जस्टिस ने जवाब दिया, आपका बहुत शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत के लिए फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने अदालत से कहा वो मुतवाज़ी अदालती निज़ाम के मुद्दई पर दलाइल देंगे। ये कोर्ट मार्शल्स खुसूसी ट्रिब्यूनल्स अदालतें हैं जो दिफाई वजूहात के लिए कायम किए गए। जस्टिस आयशा मुल्क ने कहा उन ट्रिब्यूनल्स की आर्टिकल 175 के दायरे से खारिज होने के बाद आज़ादी कैसे यकीनी बनाई जाएगी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि रियासत चाहे भी तो शहरी को बुनियादी हुकूक से महरूम नहीं कर सकती। शहरी को बुनियादी हुकूक से महरूम करने को पार्लियामेंट की सवीट विल पर नहीं छोड़ा जा सकता। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि तशरीह के मुताबिक 21 आईनी तरमीम में इस्तिस्ना चाहिए था क्योंकि सिविलियन का आर्मी एक्ट से ताल्लुक बनाना था। मौजूदा केस में अब के मुताबिक सिविलियन के जराइम पहले ही आर्मी एक्ट में दर्ज हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि जी बिल्कुल, 9 मई के वाक़यात का ताल्लुक आर्मी एक्ट से बराह रास्त है। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अगर मिलिट्री कोर्ट्स कोर्ट ऑफ लॉ नहीं तो फिर ये बुनियादी हुकूक की नफ़ी के बराबर है। आइन का आर्टिकल 175 तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील की बात करता है।
چیف جسٹس امرتا بندیال نے کہا کہ اپنے متوازی عدالتی نظام پر دلائل دیے، اگلی سماعت جب بھی ہو تو مزید بتائیے گا کہ متوازی عدالتی نظام کیسے قائم ہو سکتا ہے۔ اپیل کا حق دینا قانون سازی کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ آپ کو سراہتے ہیں کہ بغیر قانون سازی یا نوٹیفیکیشن کے اس کیس میں دفاع کر رہے ہیں۔ قانون سازی کے معاملے میں پارلیمنٹ نہ جانے کیوں بہت جلدی میں ہے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے کہا کہ ملکی تاریخ میں بھی جانتا ہوں، اعتزاز صاحب کی طرح سب جیل گئے، حملے نہیں کیے گئے، عدالت ذہن میں رکھے ان افراد نے حملے کیے تھے۔ فوجی خود پر حملے کی صورت میں قریبی تھانے میں جا کر رپورٹ درج نہیں کراتا۔ فوجی کو یہی سکھایا جاتا ہے، جب کوئی حملہ ہو تو دفاع کے لیے گولی مار دو۔ جسٹس آفریدی نے سوال کیا کہ کیوں نہیں؟ یہی تو پوائنٹ ہے، شوٹ آن پوائنٹ کیوں نہیں کیا؟ اٹارنی جنرل منصور عثمان نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ سویلینز کا تحفظ بھی ضروری تھا، یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ شہریوں کو گولی مارنے کی مثال قائم کی جائے۔ عدالت کے کہنے پر ان افراد کو سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ اگر اپیل کا حق دیا گیا تو ملٹری کورٹس عدالتی نظام میں ضم ہو جائیں گی۔ بہتر ہوگا اپیل کے بجائے ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن کی اجازت ہو۔ ملٹری کورٹس سے جاسوسوں اور ملک دشمنوں کو بھی سزائیں ہوتی ہیں۔ ایجوٹن جنرل کی ہدایات پر کہہ رہا ہوں کہ اپیل کے حق کا معاملہ تمام تناظر سے دیکھنا ضروری ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے سوال کیا کہ کیا قانون میں ترمیم ایجوٹن جنرل کر رہے ہیں؟ جسٹس آفریدی نے اٹارنی جنرل سے پوچھا کہ اب کی پوری دلیل ہی ہے کہ ملٹری کورٹس عدالت نہیں تو پھر عدالتی اپیل کا حق کیسے دیا جیم اس کتا ہے۔ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ اگر سویلینز کی فوجی معاملات میں مداخلت ثابت نہ ہو تو آرمی ایکٹ لاگو نہیں ہوتا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ قانون سازی کا مطلب پارلیمنٹ کو اختیار دینا ہے کہ بنیادی حقوق فراہم کرے یا نہیں۔ اس بات کو دیکھنا ہوگا کہ سویلینز کا ملکی دفاع کے خلاف گٹھ جوڑ کیسے ثابت ہوگا۔ اعتزاز احسن نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ ان کی حکومت 12 اگست کو جا رہی ہے۔ اٹارنی جنرل جاتی حکومت کی نمائندگی کرتے ہوئے کیسے یقین دہانی کرا سکتے ہیں؟ یہ 102 افراد کے لیے خصوصی سہولیات دی گئی ہیں، یہ کوئی لاڈلے افراد ہیں۔ باقی تمام شہریوں کا کیا ہوگا؟ نواز شریف نے جب ملٹری کورٹس سیٹ اپ کیے تو آئینی ترمیم کی تھی۔ ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن کا حق دینا کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ جب پہلے آرمی چیف اپیل سن چکا ہو تو پھر ہائی کورٹ میں جانے کا کیا فائدہ ہوگا؟ ملٹری کورٹ کے فیصلے کے بعد اپیل سے کچھ نہیں ملنا۔ آرام سے مان جاتے کہ 14 مئی کو انتخابات کرا دیتے تو آج مردم شماری والے مسائل نہ ہوتے۔ اسمبلیاں خالی ہیں، صدر کا انتخاب نہیں کرا سکتے، حکومت کے اپنے ہاتھ بھی بندھے ہوئے ہیں، ہر چیز میں عدالت میں آنا پڑے گا۔ ہم چلاتے رہے کہ صوبائی انتخابات کر ورنہ آئین کھائی میں گرے گا۔ مردم شماری کا معاملہ اب آپ کے پاس آنا ہے، ان کو 1-2 گھنٹے ہدایات لینے کو دیں اور اس کیس کا فیصلہ آج ہی کریں۔ وقت تیزی سے چل رہا ہے اور باقی افراد کو بھی گھڑی کی ٹک ٹک محسوس ہو رہی ہے۔ اس عدالت پر بہت بھاری آئینی ذمہ داری آن پڑی ہے۔ آج بھی سماعت کو شام میں مقرر کریں، ججز اپنی چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ یہ اسمبلی جاتے جاتے قانون سازی پر قانون سازی کر رہی ہے۔